कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे, खैर-खैरियत से होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो क्या चल रहा है आप लोगों की लाइफ़ में? मेरी तो लाइफ़ में कोई ना कोई एडवेंचर चल रहा होता है या मैं कोई ना कोई एक्सपेरिमेंट कर रही होती हूँ। तो आज भी बिल्कुल एक एडवेंचर के लिए हम लोग निकले थे और वो क्या एडवेंचर था, हम लोग आए हुए हैं जिन्ना हॉस्पिटल की तरफ। और यहाँ पर हम लोग क्यों आए हैं, मैं सर्च कर रही थी नॉइज़ रिडक्शन प्लग्स, तो वो मुझे कहीं से नहीं मिल रहे थे। मैंने बहुत सारे मेडिकल्स पर विज़िट किया, क्लिनिक्स पर भी गई, लेकिन उनके पास भी नहीं थे। और जो नॉइज़ रिडक्शन प्लग वो दे रहे थे, वो जब मैं कानों में लगा रही थी तब भी ट्रैफ़िक का शोर मेरे कानों में आ रहा था। तो यानी अभी पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं हुई है कि यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन के कोई एयर प्लग्स मिलें। तो फिर मुझे एक मेडिकल स्टोर वाले ने कहा कि आप जो हैं जिन्ना हॉस्पिटल की तरफ चली जाएँ, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मेडिकल हैं और उधर शायद आपको ये चीज़ें मिल जाएँ। तो उसी सिलसिले में मैं आई थी और यहाँ पे इतने बहुत मेडिकल्स थे। तो यहाँ पर फार्मेसीज़ पे मैं जाकर पूछ रही थी, इवन मैंने उन्हें पिक्चर्स भी दिखाई, तो बट उन्होंने यही कहा नहीं जी ये हमारे पास अवेलेबल नहीं है। बेसिकली मुझे चाहिए थे सिलिकॉन के, यहाँ पे ये लोग दे रहे थे फ़ोम वाले और प्लास्टिक वाले, जिनसे नॉइज़ तो रुक नहीं रही थी, लेकिन जब वो कानों में लगाकर मैं चेक कर रही थी तो उल्टा ही मेरे कान में पेन हो रही थी। तो मुझे जो है एक मेडिकल स्टोर वाले ने कहा कि आप ऑनलाइन मंगाएँ, तो मैंने दिल में कहा मैं जो हूँ इस भाई को क्या बताऊँ कि मेरे साथ इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं कि मैं घर पे कोई चीज़ ऑनलाइन ऑर्डर नहीं कर सकती। अगर ऐसा होता तो मुझे क्या ज़रूरत थी इतनी ख्वारी करने की। तो यहाँ पे दूसरे एक और भाई साहब हैं जिन्होंने कहा कि मेरे पास नॉइज़ रिडक्शन ईयरफ़ोन है, आप ये चेक कर लें लगाकर। तो मैं तो यही इस्तेमाल करता हूँ और मुझे इससे शोर बिल्कुल सुनाई नहीं देता। तो मैंने कहा पता नहीं ये कौन-सी दुनिया की मखलूक है, मुझे तो इससे पूरा ट्रैफ़िक का शोर सुनाई दिया था। तो ख़ैर हम लोग जो हैं अनसक्सेसफुली वापस आ गए। बिल्कुल भी हमें यहाँ किसी किस्म की सक्सेस नहीं मिली थी। कि मुझे ये था कि ये इधर काफ़ी ज़्यादा फार्मेसीज़ हैं और काफ़ी बड़ी फार्मेसीज़ हैं, तो शायद जो है मुझे इनकी किसी ब्रांच से ये चीज़ें मिल जाएँ, लेकिन मुझे नहीं मिली। एक बार मुझे मिले थे स्विमिंग वाले एयर प्लग्स, तो वो मैंने कहा स्विमिंग के मैंने क्या करने हैं। मुझे बहुत ज़्यादा अफ़सोस होता है कि काश मैंने वही लिए होते तो उससे शायद फ़र्क पड़ जाता। अब आप लोग भी हैरान होंगे कि जब से व्लॉग शुरू किया है तो मैं एयर प्लग, स्विमिंग प्लग, नॉइज़ रिडक्शन प्लग की बात कर रही हूँ, तो क्यों कर रही हूँ? असल में वाक़या या बात समझ लें कुछ इस तरह है कि जहाँ पे हम लोग शिफ्ट हुए हैं, मतलब न्यू घर में, यहाँ पे नेबर्स इतना शोर करते हैं, इतना शोर करते हैं कि हमारी नींद प्रॉपर नहीं है। बहुत ज़्यादा लाइफ़ डिस्टर्ब हो गई है कि मतलब जब हमारे सोने का टाइम होता है तो ये लोग उठ जाते हैं और इतना शोर होता है। बर्तन फेंक रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, बच्चों की चीखें, शोर, खेल-कूद, और फिर ऊपर से वो लेडी हैं वो रात को करती हैं कुकिंग। यानी रात को जो सोने का टाइम होता है उस वक़्त वो करती हैं कुकिंग और दिन में वो लोग सो रहे होते हैं, ठीक है? तो काफ़ी ज़्यादा मतलब रूटीन डिस्टर्ब है उनकी वजह से हमारी, और हम कुछ कह नहीं सकते। फिर वो इतनी गंदी ज़बान यूज़ करती हैं, इतनी गंदी उनकी लैंग्वेज होती है कि बच्चों को इतना बुरा भला कहती हैं, कोसने देती हैं। दरअसल उनके आई थिंक बच्चे हैं और वो हैं डिसेबल, तो वो ना बोल सकते हैं, ठीक है? और आई थिंक कुछ इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से हम बच्चों को तो कुछ कह नहीं सकते। अब भई अल्लाह ताला की तरफ से उनको लाइफ़ इस तरह की मिली है, इसमें उनका क्या कसूर है कि वो बोल नहीं सकते और वो मुँह से अजीब-अजीब आवाज़ें निकालते हैं और शोर करते हैं। लेकिन जो उनको सँभाल रहा है, जो उनके लिए खाना पका रहा है, उस लेडी की ज़बान इतनी कोई गंदी है कि एक दिन तो मेरी हद ही हो गई कि मैंने निकल के कहा कुछ खुदा का खौफ कर लो। रात के 4 बज रहे हैं, तुम्हारी ज़बान इतनी गंदी चल रही है। बच्चों का क्या कसूर है? वाक़ई में कसूर बच्चों का नहीं होता है, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से एक तरह की वालिदैन के लिए सज़ा होती है, जो बच्चों में इस तरह का नुक्स आ जाता है। तो मैं यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला इस खातून की मग़फ़िरत करे और इसको हिदायत दे, और इसकी वजह से हम लोग हैं अच्छे ख़ासे डिस्टर्ब, तो हमारी भी लाइफ़ में थोड़ा-सा सुकून आ जाए। तो ख़ैर एयर प्लग्स तो मुझे मिले नहीं थे, तो घर आ गई थी और फिर घर आई तो मम्मा ने कहा कि कद्दू और चिकन पका लो, यानी हम सब की बहुत फ़ेवरेट डिश ज़ुचीनी चिकन। तो यहाँ पर जो है मैंने कद्दू छील के रख लिए थे और खाना मैं बना रही थी। अनफॉर्चुनेटली गैस का प्रेशर इतना कम था, तो जो है
میں نے کہا اب میں کیا کروں، تو لو فلیم پر ہی میں نے کھانا بنانا تھا اور جلدی جلدی جو ہے میں سارے کام کر رہی تھی. تو اس سے پہلے جو ہے میں نے چکن کی یخنی نکال کے دی تھی مما کو. تو آپ یہ مت کہیے گا کہ جی آپ نے تو کوکر صاف نہیں کیا اور اسی میں بنا رہی. تو بھئی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے، میں نے ہی کھانا ہے نا، کوئی مسئلہ نہیں، اسی میں کر لیتے ہیں. خیر آپ لوگ اعتراض بھی بہت زیادہ کرتے ہیں اور کافی لوگ ہیں جو مجھے سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو کسی کو بندہ منع نہیں کر سکتا کہ جی آپ اس طرح نہ کرو. اگر کوئی کسی کو کچھ کہہ دے تو کہے گا جی ساڑی لائف ہے تھانوں کی. واقعی میں ہر کسی کی اپنی ہی لائف ہوتی ہے، لیکن انسان کو ایسے لائف گزارنی چاہیے کہ اس کی ذات سے دوسرے کو بالکل بھی تکلیف نہ ہو. تو اور کہتے ہیں کہ ہمسایہ وہی اچھا ہوتا ہے جو اپنے ہمسائے کو تکلیف نہ دے، لیکن آج کل کے زمانے میں لوگ یہ بات نہیں سمجھتے. تو میری چھوٹی سسٹر وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ کیا پاکستان میں یہ سسٹم نہیں ہو سکتا ہے کہ اگر ہم نے جو ہے کہیں پر گھر لینا ہے رینٹ پہ تو ہم وہاں جائیں اور ہاؤس اونر سے کہیں کہ ہمیں 1-2 دن یہاں پہ رہ کے چیک کرنے دو کہ یہاں کا ایریا کس طرح، آس پاس کے ہمسائے کس طرح کے ہیں، وہ شور تو نہیں کرتے بلا وجہ اور تنگ تو نہیں کرتے. تو مجھے ہنسی آ گئی. میں نے کہا نہیں بی بی، نہ پاکستان میں اس طرح کا کوئی سسٹم ہے اور نہ ہی پاکستان سے باہر اس طرح کا کوئی سسٹم. کہتی میں تو جسٹ جوکنگ کر رہی تھی آپ کو موڈ لائٹ کرنے کے لیے. تو انسان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ لائف میں نیکسٹ کیا ہو جائے. اب یہاں پر ہم لوگ آئے ہیں، جو پچھلے والے ہاؤس میں ہمارے ساتھ پرابلمس تھے اس طرح کے تو پرابلمس نہیں ہیں، لیکن بس اس طرح کے پرابلمس ہیں کہ لائف اچھی خاصی ڈسٹرب ہوئی بھی ہے اور پراپر نیند نہیں پوری ہوتی اور سر میں پین رہتی ہے. اور یہ لیڈی اتنی کوکنگ کرتی ہیں کہ وہ اس کی ساری اسمیل جو ہے میرے روم میں آتی ہے. ان کا کچن کی جو کھڑکی ہے وہ باہر گیلری میں اوپن ہوتی ہے اور گیلری میں ہی میرے روم کی کھڑکی بھی اوپن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وینٹیلیشن کے لیے. تو جس کی وجہ سے جو ہے نا مجھے اچھا خاصا پرابلم ہو رہا ہے. اور وہ آدھی رات کے وقت جو ہے نا انڈے تل رہی ہوتی ہیں، پراٹھے بنا رہی ہوتی ہیں، چپس تل رہی ہوتی ہیں، میری آنکھ کھل جاتی ہے اور اتنا شور ہوتا ہے. اور جس دن ان کو غصہ آتا ہے اس دن تو پھر برتنوں کی اور پورے گھر کی شامت آ جاتی. اور ان کے گھر میں اتنے لوگ ہیں ان کی آواز نہیں، ان کا شور نہیں، بس اسے خاتون کا شور ہے اور کوئی بھی اس کو چپ نہیں کرواتا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور عقل دے، کیونکہ اس خاتون کے چیخنے چلانے سے، بولنے سے وہ بچے تو شور کرنا یا تنگ کرنا بند نہیں کریں گے. انہوں نے تو کرنا ہے اور بچے تو ہوتے ہی معصوم ہیں، اور ہم میں سے کسی کا بھی حق نہیں بنتا ہے کہ معصوموں کے ساتھ جو ہے اس طرح کا سلوک کیا جائے یا ان کو اس طرح ٹریٹ کیا جائے، اس طرح مارا جائے یا پکارا جائے یا برا بھلا کہہ کے گالیاں دی جائیں. تو خیر یہ اب اس خاتون کا فعل ہے، اس کو تو میں تبدیل نہیں کر سکتی. تو میری پوری کوشش ہے کہ میں اپنا سیٹ اپ اس طرح کر لوں کہ ان کا جو شور ہے وہ میرے کانوں میں نہ پڑے. تو کیا کرتی ہیں، بچوں کو جب وہ زیادہ شور کر رہے ہوتے ہیں تو اونچی آواز میں جو ہے یوٹیوب لگا دیتی ہیں، اس پر کھانوں کی ریسیپیز لگا دیتی ہیں، کارٹون لگا دیتی ہیں فل وائس میں، ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں تو جو نبیل کا ڈرامہ ہے نا بلبلیں، پتہ نہیں کتنی صدیوں سے چل رہا ہے، وہ اونچی آواز میں لگا دیتی ہیں. میں تو تنگ پڑ جاتی ہوں بلبلیں ڈرامے سے. میں کہتی چلو کوئی اور بندہ لگا دے، بس ہر وقت محمود صاحب. تو خیر یہ تو ہو گئی تھی ایک عجیب سی روٹین کی بات، اور آپ کے ساتھ جو میں نے شیئر کی. تو ساتھ ساتھ یہاں پر جو ہے میں کچن کے بھی کام کر رہی تھی، اور یہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں اس طرح ہو جاتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ ولاگ کے تھرو ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں اپنی روٹین، کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے جب میں شیئر کرتی ہوں. اس شیئر کرنے سے یہ میری جو تکلیف ہے ختم تو نہیں ہوگی، لیکن یہ ہے کہ آدھی کم ہو جائے گی، اور مجھے یہ ہوگا ہاں بھئی کوئی ہے جو سننے والا. اگر میں مما سے کہتی ہوں، مما کہتی چھوڑو ہمیں کیا، چھوڑو اب دھیان نہ دو. بندہ کتنا اگنور کرے اور کتنا دھیان نہ دے، ایسا ہو نہیں سکتا. تو یہاں پہ ہو گیا تھا کھانا مزیدار سا تیار، اور میری سسٹر نے اس دوران میں کر لیا تھا سیلیڈ ریڈی. تو ہم لوگوں نے بہت زیادہ کھانا انجوائے کیا تھا، اور مما کو بھی پسند آیا تھا، لیکن وہ کہہ رہی تھی تم نے اس میں گرین چلیز بہت ڈالی ہیں، یہ تو جی معدے کا السر کرتی ہیں. تو نہیں جی، بالکل بھی گرین چلیز معدے کا السر نہیں کرتی، بلکہ یہ فیٹ کٹر ہیں اور بہت اچھی سورس ہیں وائٹامن سی کی.
تو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ یہاں میں چاہوں گی آپ لوگوں سے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔